बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला के अपने बंदे से नाराज होने की 5 निशानियां क्या हैं। कहीं इनमें से कोई एक भी आप में मौजूद तो नहीं। हजरत सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या अल्लाह, तेरे नाराज होने की निशानी क्या है। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए मूसा, मेरे नाराज होने की पहली निशानी, जब मैं किसी कौम से नाराज होता हूँ तो बेवक्त बारिशें बरसाता हूँ, और जब बेवक्त बारिशें बरसती हैं तो फसलें तबाह बर्बाद हो जाती हैं। जब फसलें तबाह बर्बाद हो जाती हैं तो मुल्क में गुर्बत फैल जाती है। मूसा, मेरे नाराज होने की दूसरी निशानी ये है कि मैं पैसा बुखीलों के हाथ में दे देता हूँ। ये बुखील लोग जो हैं, ये अपनी दौलत के ऊपर ऐसे सांप बिठा देते हैं कि किसी को हाथ नहीं लगाने देते। बुखील खुद मर जाते हैं और पैसा वहीं पड़ा रहता है। न दुनिया के काम आता है और ना ही आखिरत के काम आता है, बल्कि दुनिया के लिए भी अजाब, आखिरत में भी अजाब। वो पैसा पैसा करते मर जाते हैं, लेकिन अपना पैसा किसी के काम नहीं लगाते। फिर फरमाया, मूसा, मेरे नाराज होने की तीसरी निशानी, जब मैं नाराज होता हूँ तो हुकूमत बेवकूफों को दे देता हूँ, हुकूमत नाअहलों को दे देता हूँ, और नाअहल लोग, बेवकूफ लोग, किसी भी कौम के ऊपर वैसे भी अजाब ही अजाब है। नाज़रीन इकराम, हम वैसे ही देख चुके हैं कि बारिशों की वजह से निजाम दरहम बरहम हो चुका, फसलें तबाह बर्बाद हो गई। इंसान की नाफरमानियों ने जमीन को भी डबो दिया और फसलों को भी डबो दिया। नाज़रीन इकराम, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि ए मूसा, मेरे नाराज होने की चौथी अहम और सबसे बड़ी निशानी ये है कि जब मैं किसी बंदे पर नाराज होता हूँ तो उस बंदे से सजदों की तौफीक छीन लेता हूँ। नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला जब नाराज होता है तो रोटी बंद नहीं करता। अल्लाह जब नाराज होता है तो रिस्क बंद नहीं करता। अल्लाह जब नाराज होता है तो सूरज को हुक्म नहीं देता कि फलां शख्स मेरा नाफरमान है, तेरी किरणें उसके आंगन में नहीं जानी चाहिए। ऐसा हरगिज नहीं होता। लेकिन अल्लाह जब नाराज होता है तो सजदों की तौफीक छीन लेता है। अल्लाह जब नाराज होता है तो मन उजड़ जाता है, और जिस बंदे का मन ही उजड़ जाए तो उसके पल्ले रहता ही क्या है। नाज़रीन इकराम, देख लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला इस वक्त हम सबसे रूठा हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला हम सबसे नाराज है। आज के दौर में पैसा बुखीलों के हाथ में है। वो अपने ऊपर खर्च करने पर लाखों उड़ा देंगे, मगर किसी गरीब के हाथ में देते हुए उनकी मुट्ठी में पसीना आ जाएगा। नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि ए मेरे बंदे, आजा मेरी चौखट पर, मुझे सजदा कर, दुनिया में भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत में भी कामयाबी मिलेगी। जैसे अजान में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि आओ कामयाबी की तरफ। नाज़रीन इकराम, हमारी कामयाबी सजदे में है, नमाज में है। अगर हम अपने नौकर को 5 दफा बुलाएं और नौकर ना आए तो हम उससे तंग आ जाते हैं और एक दिन शदीद तंग आकर उसको नौकरी से निकाल देते हैं। लेकिन मेरा अल्लाह तो वो जात है, अगर वो ये काम करता तो हम लोग फना हो चुके होते। नाज़रीन इकराम, इस बात से अंदाजा हो चुका होगा कि वो रब कितना रहीम व करीम है। एक मर्तबा एक बूढ़ा शख्स जिसकी उम्र 80 साल थी मस्जिद में आया। बैठने का तरीका नहीं आ रहा था, खड़े होने का तरीका नहीं आ रहा था। 80 साल का बूढ़ा है, लेकिन नमाज पढ़ने का तरीका नहीं आ रहा था। क़याम करने का तरीका, रुकू और सुजूद करने का तरीका नहीं आ रहा था। इमाम साहिब ने देखा तो पूछा, बाबा जी, मुझे लगता है आप इस मस्जिद में पहली मर्तबा आए हैं। बाबा जी ने कहा कि इमाम साहिब, मैं इस मस्जिद में पहली बार नहीं आया, मैं तो वैसे ही जिंदगी में मस्जिद पहली मर्तबा आया हूँ। इमाम साहिब ने पूछा कि क्या आप वाकई में जिंदगी में पहली मर्तबा मस्जिद में आए हैं। बाबा जी बोले, जी हाँ, इसीलिए तो मुझे नमाज पढ़ने का तरीका नहीं आ रहा। इमाम साहिब ने कहा, बाबा जी, इसका मतलब है कि आप जिंदगी में पहली मर्तबा नमाज पढ़ रहे हैं। तो बाबा जी बोले, जी हाँ, मैं पहली मर्तबा नमाज पढ़ने आया हूँ, इससे पहले मैंने कभी नमाज नहीं पढ़ी। इमाम साहिब ने कहा कि बाबा जी, अच्छा, फिर जुमा तो आपने पढ़ा ही होगा। तो बाबा जी ने कहा कि आज तक नहीं पढ़ा। इमाम साहिब ने कहा कि अच्छा, फिर ईद उल फितर की नमाज तो पढ़ी ही होगी। तो कहा कि आज तक नहीं पढ़ी। फिर इमाम साहिब ने कहा कि अच्छा, ईद उल अजहा तो पढ़ी ही होगी। तो कहा कि इमाम साहिब आज तक नहीं पढ़ी। तो इमाम साहिब ने कहा कि अच्छा, आज तक किसी का नमाज जनाजा तो पढ़ा ही होगा। कहा कि आज तक नहीं पढ़ा।
کہا کہ 80 سال کی عمر میں کچھ بھی نہیں کیا، ساری زندگی ضائع کر دی، ایک دن بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ نہیں کیا، لیکن میرا اللہ کتنا رحیم ہے، وہ پھر بھی کہتا ہے کہ میری طرف آؤ، میں تمہیں معاف کر دوں گا۔ ناظرین کرام، امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا کہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے پوچھا، پروردگار تو آسمان میں ہے اور ہم زمین پر، تیری ناراضگی اور رضا کی نشانی کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تم پر اہل تر یعنی نیک لوگوں کو مختار بنا دوں تو یہ میرے راضی ہونے کی نشانی ہے، اور جب تم پر بدترین لوگوں کو مسلط کر دوں تو یہ تم سے میری ناراضگی کی نشانی ہے۔ اسی طرح ابن ابی دنیا رحمت اللہ علیہ نے فضیل بن عیاض رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کیا ہے کہ اللہ نے بعض انبیاء کرام علیہ السلام کو وحی کیا، اگر وہ لوگ جو مجھے جانتے ہیں میری نافرمانیاں کرنے لگے تو میں ان پر ایسے لوگوں کو مسلط کروں گا جو مجھے نہیں جانتے۔ اور حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں بھی مرفوعاً یہ آیا ہے کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر ایسے حکمران مسلط کریں گے جو جھوٹے ہوں گے، اور ایسے وزراء مسلط کریں گے جو بدکار ہوں گے، اور ان کے معاونین خیانت کرنے والے ہوں گے، اور ان کے کارندے ظالم ہوں گے، جن کے چہرے عبادت گزاروں جیسے ہوں گے لیکن ان کے دل بے رحم اور خشک ہوں گے، ان کی رائے ایک دوسرے کے مخالف ہوگی، پھر اللہ ان پر گرد و غبار کا گھٹا ٹوپ اندھیرا برپا کرے گا اور ان کو ہلاک کر دے گا۔ ناظرین کرام، یہ تھے 5 نشانیاں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناراض ہونے کی۔ اب ہم آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو اس کے جسم میں کون کون سی نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں۔ نمبر 1، جب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کسی بندے سے راضی ہوتا ہے تو سب سے پہلے اس کو سجدے کی توفیق دیتا ہے، پھر چاہے وہ سجدہ خوشی کا ہو یا پھر غم کا۔ ناظرین کرام، اللہ جب کسی شخص سے راضی ہوتا ہے تو اسے یہ توفیق دیتا ہے کہ وہ اللہ کو سجدہ کر سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے دنیا اور آخرت کی کامیابی خریدنے کا موقع دیتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے راضی ہونے کی دوسری نشانی یہ ہے کہ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو بارشیں وقت پر ہوتی ہیں، بے وقت نہیں ہوتی۔ پھر تیسری نشانی یہ ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ راضی ہوتا ہے تو حکومت نیک اور سمجھدار لوگوں کے ہاتھ میں دیتا ہے۔ حکومت ایسے انسانوں کے ہاتھ میں دیتا ہے جو کہ سخی اور نیک ہوں۔ ناظرین کرام، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راضی ہونے کی چوتھی نشانی یہ ہے کہ جب اللہ راضی ہوتا ہے تو پیسہ سخیوں یعنی سخاوت کرنے والوں کے ہاتھوں میں دیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنے تمام گناہوں کی معافی مانگنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو میری آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔